Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, today our topic is reducible solution of reducible to separable form of first order differential equation. इससे पहले हमारे पास जो लेक्चर हुआ था वो आपके पास ये था कि सेपरेबल इक्वेशन थे, उसका डिफरेंशियल इक्वेशन थे, उसका हम सोल्यूशन फाइंड करते थे। अभी आपके पास डायरेक्टली सेपरेबल पॉसिबल नहीं होगी, मतलब सेपरेट नहीं कर सकोगे आप वेरिएबल को, ठीक है। सो उसको हम किस तरह मतलब इस काबिल बनाएंगे कि उसमें सेपरेशन पॉसिबल हो और फिर उसका सोल्यूशन फाइंड कर सके। लेक्चर को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने असद मैथमेटिक्स के नाम से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो आपको वक्त में मिल सके। तो लेट आई स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आपके पास आपके सामने एक डिफरेंशियल इक्वेशन नज़र आए वाई प्राइम, इट मीन्स कि आपके पास जो है डी वाई बाई डी एक्स इक्वल टू वाई प्लस एक्स होल स्क्वायर, ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन आपके पास गिवन है। कह रहे हैं कि इसका आप सोल्यूशन फाइंड कर ले, लेकिन यहाँ अगर आप स्क्वायर को ओपन भी कर ले तो फिर इसमें आपके पास जो वेरिएबल की सेपरेशन होगी ना वो आपके पास मतलब पॉसिबल नहीं होगी। सो इस टाइप की जो आपके पास इक्वेशंस होंगे इसको हम किस तरह सॉल्व करेंगे, इसमें हम थोड़ी बस एक स्टेप की सपोजिशन करेंगे। लेट हम y प्लस एक्स को सपोज कर लेंगे u, एक ऐसी वेरिएबल से सपोज कर लेंगे जो आपके पास क्वेश्चन में यूज ना हुआ हो। इस इक्वेशन में इस क्वेश्चन में आपके पास x और y यूज हुआ है, x y की जगह के अलावा कोई भी है, आप इसको कोई नाम दे सकते हो, मतलब t u v w कोई भी नाम दे सकते हो, हमने इसको u सपोज कर लिया है, ठीक है। अब आप क्या कर लें, यहाँ आपके पास dy बाई डी एक्स है तो इससे आपके पास dy बाई डी एक्स की वैल्यू भी निकाल लें। एक सपोजिशन तो ये हो गई, दूसरी आप इसके डेरिवेटिव लें, टेकिंग डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x। तो विद रिस्पेक्ट टू x आप डेरिवेटिव लोगे तो dy बाई डी एक्स आ जाएगा, x का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x 1 हो जाएगा और u का du बाई डी एक्स आपके पास आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आप इस तरह कर लें कि इस जो 1 है इस 1 को सेट पे ले जाएं, सो dy बाई डी एक्स इक्वल टू du बाई डी एक्स माइनस 1 आपके पास आ जाता है, यानी dy बाई डी एक्स की ये वैल्यू आपके पास आ जाती है। सो ये दोनों सपोजिशन जो आपने की है, एक आपने सपोजिशन की, एक डेरिवेटिव लेने के बाद जो dy बाई डी एक्स की वैल्यू आई है दोनों इस पे सब्स्टिट्यूट कर ले। सो इक्वेशन 1 इंप्लाइज दैट आपके पास dy बाई डी एक्स की वैल्यू जो आपके पास है du बाई डी एक्स माइनस 1 इक्वल टू, और ये y बाई एक्स को आपने y प्लस एक्स को आपने क्या कहा है u का है तो u और स्क्वायर अपनी जगह आ जाएगा आपके पास, ठीक है। अब इस 1 को सेट पे ले जाएं, यानी आपके पास आ जाएगा du बाई डी एक्स इक्वल टू 1 प्लस यू स्क्वायर, ठीक है। और आप इसमें क्या करें, सेपरेटिंग वेरिएबल इजीली इसमें पॉसिबल है, ठीक है। जो u वाले टर्म है उसको du के साथ ले आएँ, 1 ओवर 1 प्लस यू स्क्वायर इंटू du इक्वल टू डी एक्स, ओनली डी एक्स राइट साइड पर आपके पास आ जाता है, ठीक है। अब आप क्या कर लें, बोथ साइड पे इंटीग्रेशन ले लें, टेकिंग इंटीग्रेशन ऑन बोथ साइड, यहाँ भी इंटीग्रेशन ले, सो 1 प्लस यू स्क्वायर du इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स आपके पास आ जाता है, ठीक है। नाउ आप क्या कर लें, इसके बाद आपके पास जो इंटीग्रेशन के फार्मूले यहाँ यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, वो आप यूज़ कर लें। आपने इसका फार्मूला पढ़ा है कि इंटीग्रेशन ऑफ 1 ओवर 1 प्लस एक्स स्क्वायर डी एक्स, ये हमारे पास इक्वल होता है टेंजेंट इनवर्स ऑफ x प्लस सी के, ठीक है। सो उसके मुताबिक आपके पास जो ये होगा 1 ओवर 1 प्लस यू स्क्वायर का, तो टेंजेंट इनवर्स ऑफ u आ जाएगा, ठीक है। और जो आपके पास 1 dx का इंटीग्रेशन है वो ओनली आपके पास x आ जाता है, x प्लस सी, ठीक है। अब आप क्या कर ले, टेंजेंट को राइट साइड पे शिफ्ट कर दें, टेंजेंट इनवर्स को, सो ओनली u रह जाएगा, u इक्वल टू टेंजेंट ऑफ x प्लस सी। अब आप u की जगह u की जो वैल्यू है जो आपने स्टार्ट में सपोज की थी वो यहाँ पुट कर दे, आपके पास जो वैल्यू थी वो y प्लस एक्स इक्वल टू टेंजेंट x प्लस सी, और इस x को भी उस राइट साइड पे शिफ्ट कर दे, सो y इक्वल टू टेंजेंट x प्लस सी माइनस एक्स आपके पास आ जाता है। सो एट द एंड आपके पास इस डिफरेंशियल इक्वेशन का जो सोल्यूशन है वो फाइंड हो जाता है, ठीक है। याद रखिए आपके पास जो ऐसे डिफरेंशियल इक्वेशन जिसकी सेपरेबल डायरेक्टली पॉसिबल ना हो, सो उसको हम क्या करेंगे, उसको रिड्यूस करेंगे, उस काबिल बनाएंगे कि उसमें आपके पास जो सेपरेटिंग वेरिएबल है वो पॉसिबल हो सके। वो हम किस तरह कर सकते हैं, वो हम कोई सपोजिशन वगैरह करके, जिस तरह हमने यहाँ y प्लस एक्स को सपोज कर लिया u और फिर उससे dy बाई डी एक्स की वैल्यू निकाल के जब क्वेश्चन में सब्स्टिट्यूशन कर लेते हैं, सो वो आपके पास जो सेपरेटिंग वेरिएबल की जो आपके पास मतलब वो काबिल हो जाता है, इसमें आप सेपरेटिंग वेरिएबल इजीली कर सकते हो, ठीक है। जब सेपरेटिंग वेरिएबल हो जाता है फिर उसकी इजीली आप उसका सोल्यूशन फाइंड कर सकते हो, ठीक है। आफ्टर जब आपके पास क्वेश्चन सिंपलीफाई हो जाता है, जो सपोजिशन आपने की होती है तो सब्स्टिट्यूट की जो वैल्यू है वो यहाँ पुट कर दे, इससे आपके पास जो सोल्यूशन होगा वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। एक और एग्जांपल इसके बाद करते हैं। नेक्स्ट एक एग्जांपल आपके पास है जस्ट लाइक उस एग्जांपल की तरह है जिससे हम प्रीवियस एक एग्जांपल कर चुके हैं, ठीक है।
اس میں آپ کے پاس وائی پرائم کی جگہ آپ لگا دیں ڈی وائی بائی ڈی ایکس ایکول ٹو ٹینجنٹ آف ایکس پلس وائی مائنس ون. ٹھیک ہے. وہ آپ دیکھ لیں اس میں اگر آپ سیپریبل ویریبل کریں گے تو وہ پاسبل نہیں ہے. ٹھیک ہے. سو پھر ہم کیا کریں گے, اب اس میں تھوڑی سی سبسٹیٹیوشن کر لیتے ہیں. سبسٹیٹیوشن کچھ اس طرح کر لیتے ہیں کہ ایکس پلس وائی, اس کو سبسٹیٹیوٹ کر لے یو, لیٹ ایکس پلس وائی ایکول ٹو یو. یہ پہلی سبسٹیٹیوشن اس میں آپ کر لیں اور پھر اس میں سے ڈی وائی بائی ڈی ایکس کی ویلیو نکال لیں. ٹھیک ہے. ٹیکنگ ڈیریویٹو آن بوتھ سائڈ, بوتھ سائڈ پہ ڈیریویٹو لیں ود رسپیکٹ ٹو ایکس. سو یہاں ون آ جائے گا, وائی کا ڈیریویٹو ڈی وائی بائی ڈی ایکس آ جاتا ہے, یہاں ڈی یو بائی ڈی ایکس آپ کے پاس آ جاتا ہے. سو ون کو بھی سائڈ پہ شفٹ کر دیں, سو ڈی وائی بائی ڈی ایکس کی جو ریزلٹ آپ کے پاس ہے وہ ڈی یو بائی ڈی ایکس مائنس ون آپ کے پاس آ جاتا ہے. سو یہ دو آپ کے پاس جو ویلیوز آ جاتی ہیں یہ اس کوشچن میں سبسٹیٹیوٹ کر دے. سو آپ کے پاس ایکویشن ون امپلائز دیٹ ڈی وائی بائی ڈی ایکس کی جگہ ڈی یو بائی ڈی ایکس مائنس ون ایکول ٹو ٹینجنٹ اپنی جگہ آ جائے گا اور ایکس پلس یو, وائی کو اپنی یو کا ہے تو یو آ جائے گا اور مائنس ون اپنی جگہ آ جاتا ہے. یہ مائنس ون اور یہ مائنس ون کینسل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اب آپ یہاں سے سپریٹنگ ویریبل کر لیں. سو آپ کے پاس آ جائے گا ون اوور ٹینجنٹ یو انٹو ڈی یو اور ڈی ایکس رائٹ سائڈ پہ شفٹ ہو جائے گا. رائٹ سائڈ پہ کچھ بھی نہیں ہے, جو ٹینجنٹ یو تھا وہ بھی آپ نے لیفٹ سائڈ پہ شفٹ کر دیا ہے, اونلی ٹینجنٹ ایکس رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے. ٹیکنگ انٹیگریشن آن بوتھ سائڈ پہ انٹیگریشن اپلائی کر لیں. انٹیگریشن آف ون اوور ٹینجنٹ یو کو ہم کوٹینجنٹ یو لکھ سکتے ہیں اور کوٹینجنٹ کو ہم کاس یو بائی سائن یو لکھ سکتے ہیں, کاس یو ڈیوائڈ بائی سائن یو. ڈی یو اپنی جگہ آ جائے گا اور یہاں انٹیگریشن آف ڈی ایکس آ جاتا ہے. یہاں دوبارہ اسٹیپ کو نوٹ کر لیں, ون اوور ٹینجنٹ یو کوٹینجنٹ یو کی ایکول ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کوٹینجنٹ کو ہم کاس بائی سائن لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہاں اس کو نوٹ کر لیں, یہاں کے پاس جو سائن کا ڈیریویٹ ہوتا ہے وہ آپ کے پاس کاس یو ہوتا ہے. ٹھیک ہے. مطلب سائن کا جو کمپلیٹ ڈیریویٹو ہے وہ نومینیٹر میں موجود ہے. ٹھیک ہے. تو کسی بھی فنکشن کا اگر کمپلیٹ ڈیریویٹو نومینیٹر میں موجود ہوتا ہے سو نیچے والے فنکشن کے ساتھ ہم ln لگا لیتے ہیں, یعنی اس کی انٹیگریشن ہم اس طرح سمپلیفائی کرتے ہیں ln سائن یو, اور ادھر آپ کے پاس ایکس پلس سی آ جائے گا. ٹھیک ہے. مزید آگے اس کو سمپلیفائی کرنے کے لیے کیا کر لیں, اس لاگ کو اس سائڈ پہ شفٹ کر دے, یعنی اس لاگ والے اسٹیٹمنٹ کو آپ ایکسپوننشیل فارم میں لکھ لیں. ایکسپوننشیل فارم میں آپ لکھو گے تو سائن یو ایکول ٹو ای پاور ایکس پلس سی آپ کے پاس آ جائے گا. پھر مزید سائن یو ایکول ٹو ای پاور ایکس انٹو ای پاور سی, یعنی جو آپ کے پاس کا پاور ہے وہ ای پہ ایکس کو الگ لکھ لے اور سی کو الگ لکھ لے. اس کو آپ اگر سی ون کہہ دیں تو زیادہ بہتر ہوگا, کیونکہ ہم اس کو لیٹ سپوز کر لیتے ہیں ای پاور سی ون کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ سی کی ایکول ہے. سو مزید سائن یو کی جگہ یو کی ویلیو لگا دیں. یو کی آپ کے پاس جو انیشیل ویلیو تھی جو آپ اسٹارٹ میں لکھی تھی وہ ایکس پلس وائی ہے, یہ آپ کے پاس سی ہو جائے گا اور ای پاور ایکس اپنی جگہ آ جائے گا. سو اس سے آپ کے پاس یہ جو کوشچن ہے نا یہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے, یہ اس کا آپ کے پاس سولوشن فائنڈ ہو جاتا ہے. جو آپ کے پاس گیون ڈفرینشیل ایکویشن گیون تھا اس کا آپ نے اس طرح سولوشن فائنڈ کرا. اس میں دو چیزیں جو امپورٹنٹ چیزیں ہم نے ڈسکس کی ہے اس کو میں ریپیٹ کر رہا ہوں. ایک تو یہ کہ اس کسی بھی فنکشن کا کمپلیٹ ڈیریویٹو اوپر موجود ہو سو نیچے والے کے ساتھ ہم ln لگا لیتے ہیں, جو پریویس لیکچرز میں بھی ہم جو انٹیگریشن کا چیپٹر ہے اس میں بھی ہم ڈیٹیل سے ایکسپلین کر چکے ہیں. دوسری بات یہ کہ ایکسپوننشیل کو جو لاگریتھم فارم ہے نا اس کو ہم نے ایکسپوننشیل فارم میں چینج کیا ہے. یہ فارمولا آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا, log آف اے ایکس ایکول ٹو وائی. اس کو اگر آپ ایکسپوننشیل فارم میں لکھنا چاہتے ہو سو وہ ہم کس طرح لکھتے ہیں, اے پاور وائی ایکول ٹو ایکس. سو یہ فارمولا ہم نے یہاں یوز کیا ہے. ٹھیک ہے. اس سے آپ کے پاس یہ جو ایگزامپل ہے یہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. آگے تھوڑا سا بڑھتے ہیں, آگے ایک اور ایگزامپل کرتے ہیں. تھرڈ ایگزامپل پہ بڑھتے ہیں. کافی امپورٹنٹ ایگزامپل ہے پیپر پڑھنے سے, کبھی بار یہ جو آپ کے پاس ایگزامز ہیں اس میں آپ کے پاس مطلب ریپیٹ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. وائی پرائم ایکول ٹو ایکس پلس ای پاور وائی مائنس ون انٹو ای پاور مائنس وائی. ٹھیک ہے. اس طرح کے پاس ایک ڈفرینشیل ایکویشن گیون ہے. وائی پرائم کی جگہ ہم ڈی وائی بائی ڈی ایکس لکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ایکس پلس ای پاور وائی مائنس ون ای پاور مائنس وائی اس کو ایکویشن ون کہہ دیتے ہیں. اور یہ جو آپ کے پاس اس میں بریکٹ میں جو ویلیو ہے اس کو ہم سبسٹیٹیوٹ کر لیتے ہیں, لیٹ ایکس پلس ای پاور وائی مائنس ون ایکول ٹو یو, اس کو یو کہہ دیتے ہیں. اب اس کا ڈیریویٹو لے لیں آپ, ون جو آپ کے پاس ایکس کا ڈیریویٹو ہے ون آ جائے گا, ای پاور وائی کا ای پاور وائی انٹو ڈی وائی بائی ڈی ایکس آ جائے گا, مائنس ون کا زیرو ہو جائے گا اور یہ ڈی یو بائی ڈی ایکس آ جاتا ہے. اب آپ کیا کر لیں, جو آپ کے پاس اونلی ڈی وائی بائی ڈی ایکس اس سائڈ پہ رہنے دیں, باقی تمام ویلیوز اس سائڈ پہ شفٹ کر دیں. سو آپ کے پاس ڈی وائی بائی ڈی ایکس یہاں آ جائے گا ڈی یو بائی
डी एक्स माइनस वन, और जब ये यहाँ मल्टीप्लिकेशन में उस साइड पे जाएगा तो डिवीजन में आ जाएगा, और जब डिवीजन से आप उसको ऊपर लेके जाओगे तो ई पावर माइनस वाई हो जाएगा। ठीक है, सो ये आपके पास डी वाई बाई डी एक्स की वैल्यू आ जाती है। इस दोनों वैल्यूज आप सब्स्टिट्यूट कर लें ऊपर आपके पास इक्वेशन 1 में। आप देखें कि आपके पास क्वेश्चन क्या सेपरेटिंग वेरिएबल के काबिल होता है या नहीं, मतलब सेपरेटिंग वेरिएबल पॉसिबल होती है या नहीं। तो ये देखते हैं, इसमें इक्वेशन 1 इम्प्लाइज दैट ई पावर माइनस वाई इंटू डी यू बाई डी एक्स माइनस वन, ये डी वाई बाई डी एक्स की वैल्यू लिख ली है। ठीक है, इस वैल्यू को आपने यू का है यू इंटू ई पावर माइनस वाई, ई पावर माइनस वाई और ई पावर माइनस वाई एक दूसरे के साथ कैंसिल हो जाता है। ठीक है, माइनस वन को राइट साइड पे शिफ्ट कर दें, सो डी यू बाई डी एक्स इक्वल टू वन प्लस यू। अब आप क्या कर लें, सेपरेटिंग वेरिएबल कर लें, वन ओवर वन प्लस यू डी यू इक्वल टू डी एक्स। देखिए आप इजीली आपके पास इसमें जो सेपरेटिंग वेरिएबल है ना वो पॉसिबल हो गई है, वो एक दूसरे से अलग अलग हो चुके हैं। जो वाई वाले टर्म्स है वो डी यू के साथ आपने लिखी, जो एक्स है एक्स वाले टर्म्स है ही नहीं, बस ओनली डी एक्स है, तो वो आप राइट साइड पे शिफ्ट कर दें। टेकिंग इंटीग्रेशन ऑन बोथ साइड पे इंटीग्रेशन अप्लाई कर ले, यहाँ ln वन प्लस यू आ जाएगा इंटीग्रेशन, यहाँ के पास एक्स प्लस सी आ जाता है। अब आपके पास अब दोबारा आपके पास ये लॉग फॉर्म में है, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट कर दें। एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए वन प्लस यू इक्वल टू ई पावर एक्स प्लस सी, इसको दोबारा सी वन कह दे, वन प्लस यू की जगह यू की वैल्यू पुट कर दे, यू की वैल्यू आपके पास थी एक्स प्लस ई पावर वाई माइनस वन इक्वल टू ई पावर एक्स इंटू ई पावर सी वन, इसको आप सी कह दें, ये और ये कैंसिल हो जाते हैं, एक्स प्लस ई पावर वाई इक्वल टू सी इंटू ई पावर एक्स। सो इससे आपके पास ये कंप्लीट हो जाता है। सो ये आपके पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन था जिसका आपने सॉल्यूशन इस तरह फाइंड कर लिया है। जो आपने इसमें सब्स्टिट्यूशन की है उस सब्स्टिट्यूशन की वजह से ही ये क्वेश्चन आपके पास इजीली सॉल्व हो गया है। ठीक है, सब्स्टिट्यूशन याद रखें, जो ब्रैकेट में आपके पास वैल्यूज हैं इसको हमने सब्स्टिट्यूट किए हैं, यू के इक्वल लिए और फिर उसको आगे सिंप्लीफाई किया है। ठीक है, इसमें अगर आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन है जो सेपरेटिंग वेरिएबल पे आपके पास रिड्यूस आपने करना है सेपरेटिंग वेरिएबल के लिए जो फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम उसमें है तो कमेंट्स में ज़रूर शेयर कर लें ताकि उसको हम सॉल्व करें और आपको इसमें आसानी हो। ठीक है, कोई भी आपके पास इसमें प्रॉब्लम है तो ज़रूर शेयर कर लें। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।